बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो दोस्तों, नए लेसन के साथ एक बार फिर आपकी खिदमत में हाज़िर हैं और सलाम पेश करते हैं और उम्मीद करते हैं कि आप फज़ल ताला खैरियत से होंगे। क्वा से तू ये तुम हो, क्वा से तू ये तुम हो, या तुम्हारे जैसा कोई और है ओ क्वालकुनो कोमेते। या तुम्हारे जैसा कोई और है ओ क्वालकुनो कोमेते। ये ख्वाब है क्विस्तो ए सोनियो। ये ख्वाब है क्विस्तो ए सोनियो, या हकीकत है ए रियल्टा। या हकीकत है ए रियल्टा। ये ख्वाब है या हकीकत है क्विस्तो ए सोनियो ए ला रियल्टा। ये खुशबू है क्विस्तो ए उन प्रोफूमो। ये खुशबू है क्विस्तो ए उन प्रोफूमो। या तुम्हारा ख्याल है ओ तुओ इमेजिनो। या तुम्हारा ख्याल है ओ तुओ इमेजिनो। वो तन्हा है लुए सोलो। वो तन्हा है लुए सोलो। हमारी तरह तन्हा नहीं है नाने सोलो कोमेनोई। हमारी तरह तन्हा नहीं है नाने सोलो कोमेनोई। हमारी तरह कोमेनोई, सोलो तन्हा अकेला। वो बावफा है इफ़े दिले। वो बावफा है इफ़े दिले। इसके लिए एक और लफ्ज़ भी इस्तेमाल होता है लियाले। हमारी तरह वफ़ादार नहीं है नाने फ़े दिले कोमेनोई। हमारी तरह वफ़ादार नहीं है नाने फ़े दिले कोमेनोई। आगे कहता है वो ज़हीन है इंटेलिजेंटे। वो ज़हीन है इंटेलिजेंटे। तुम्हारी तरह नहीं नाने कोमेते। नाने कोमेते तुम्हारी तरह नहीं, यानी वो ज़हीन तो है लेकिन तुम्हारी तरह नहीं है जितने तुम ज़हीन हो। नाने कोमेते। मेरे सामने तुम आओ वियनी दोआंतिया में। मेरे सामने तुम आओ वियनी दोआंतिया में। थोड़ी देर के लिए रुको फेरमी उन आतिमो। थोड़ी देर के लिए रुको फेरमी उन आतिमो। फेर मारे रुकना उन आतिमो, थोड़ी देर के लिए, एक लम्हे के लिए। मुझसे कुछ बात करो पारली कौन में। मुझसे कुछ बात करो पारली कौन में। उन पो थोड़ी सी कुछ देर के लिए। फिर तुम्हारी मर्ज़ी ए पोई कोमे तुओ वोई। फिर तुम्हारी मर्ज़ी ए पोई कोमे तू वोई। तू की सही तुम कौन हो। तू की सही तुम कौन हो। सही उन सोनियो तुम एक ख्वाब हो। सही उन सोनियो तुम एक ख्वाब हो। सही उन पोएता तुम एक शायर हो। सही उन पोएता तुम एक शायर हो। तुम एक साया हो। सही उन ओम्ब्रा तुम एक साया हो। सही उन ओम्ब्रा। ओम्ब्रा साया। सही तुम हो। सही उन ओम्ब्रा तुम एक साया हो। ओम्ब्रा साया। सही उन ओम्ब्रा तुम एक साया हो। सही उन नूवोला तुम एक बादल हो। सही उन नूवोला तुम एक बादल हो। सही उन ज़बालियो तुम एक गलती हो। सही उन ज़बालियो तुम एक गलती हो। सही उन नुओवो मोंदो एक नई दुनिया हो। सही उन नुओवो मोंदो एक नई दुनिया हो। सही क्यारो दी लूना तुम चांद की चांदनी हो। सही क्यारो दी लूना तुम चांद की चांदनी हो। ये कुछ शायराना किस्म के अल्फाज आ गए हैं, लिहाजा आप इनको भी याद रखें। कौम से ये रिवात हो तुम कैसे पहुँचे हो। कौम से ये रिवात हो तुम कैसे पहुँचे हो। आई फातो कोर्सो तुम भाग के आए हो। अफातो कोर्सो तुम भाग के आए हो। तुमने दौड़ लगाई है। तो सही सुधा तो पसीने से भरे हो। तो सही सुधा तो पसीने से भरे हुए हो। सुधारे सुधा तो पसीने से भरा होना, पसीना पसीना होना। रीला सी उन पो थोड़ा आराम कर लो। रीला सी उन पो थोड़ा आराम करो। रीला सारे आराम करना, रेस्ट करना। समुंदर के उस पार आल्त्रा पार ते दी मारे। समुंदर के उस पार आल्त्रा पार ते दी मारे एक शेर रहता है वीवे उन लियोने। एक शेर रहता है वीवे उन लियोने। वो जंगल का शहनशाह है।
ارے دی فوریستا، وہ جنگل کا شہنشاہ ہے، ارے دی فوریستا، اب وہ بوڑھا ہو گیا ہے، ما adesso diventato vecchio، لیکن اب وہ بوڑھا ہو گیا ہے، ما adesso è diventato vecchio، کام کب شروع کرتے ہو، quando inizi il lavoro، کام کب شروع کرتے ہو، quando inizi il lavoro، میرا کام شفٹوں کا ہے، mio lavoro è di turni، mio lavoro è di turni، میرا کام شفٹوں کا ہے، turni شفٹوں کو کہتے ہیں، یعنی ایک فکس ٹائم نہیں ہے، یہ شفٹیں بدلتی رہتی ہیں۔ تمہارا کام کیسا ہے، come tuo lavoro، تمہارا کام کیسا ہے، come tuo lavoro، è molto leggero، بہت آسان ہے، وہ ایک سائنسدان ہے، è un scienziato، وہ ایک سائنسدان ہے، è un scienziato، مختلف تجربے کرتا ہے، fa diverse esperienze، مختلف تجربے کرتا ہے، fa diverse esperienze، جب اندھیرا ہوتا ہے، quando c'è buio، جب اندھیرا ہوتا ہے، quando c'è buio، یعنی جب اندھیرا ہوتا ہے تو وہ مختلف تجربے کرتا ہے، پھر ایک لسٹ تیار کرتا ہے، poi prepara una lista، پھر ایک لسٹ تیار کرتا ہے، poi prepara una lista، وہ شیشے کے سامنے کھڑی ہے، lei è davanti al specchio، وہ شیشے کے سامنے کھڑی ہے، lei è davanti a specchio، اپنے بالوں کو ٹھیک کر رہی ہے، mette a posto sui capelli، اپنے بالوں کو ٹھیک کر رہی ہے، mette a posto sui capelli، اب mettere a posto ٹھیک کرنا، صحیح کرنا، sui capelli اپنے بالوں کو۔ اس نے بھائی کی سالگرہ پہ جانا ہے، deve andare a compleanno di fratello، اس نے بھائی کی سالگرہ پر جانا ہے، deve andare a compleanno di fratello، اچھے طریقے سے تیار ہوئی ہے، è preparato bene، اچھے طریقے سے تیار ہوئی ہے، è preparato bene، تیار ہونا، preparare، preparato تیار ہو گئی ہے، bene اچھے طریقے سے، بہتر طریقے سے، وہ جلدی میں ہے، lei è in fretta، وہ جلدی میں ہے، lei è in fretta، اس نے پیٹرول بھی ڈلوانا ہے، deve versare anche benzina، اس نے پیٹرول بھی ڈلوانا ہے، deve versare anche benzina، واپس بھی آنا ہے، e ritornare dietro، واپس بھی آنا ہے، e tornare dietro۔ دوستو آج کا لیسن یہی پہ ختم کرتے ہیں، اور امید کرتے ہیں کہ یہ لیسن آپ کو بہت پسند آیا ہوگا اور آپ نے اس سے لازمی کچھ نہ کچھ سیکھا ہوگا۔ اگر ویڈیو اچھی لگی تو لائک اور شیئر کریں، اگر ویڈیو اچھی نہیں لگی تو اسے چھوڑ دیں۔ تو ملتے ہیں نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اپنا اور اپنے آس پاس لوگوں کا خیال رکھیے گا اور ہمیں دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ سے arrivederci۔